बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़वाइद मक्किया का दूसरा बाब है, छठी फसल है इदगाम। सबक नंबर 15 में खुशामदीद। आज के सबक के अंदर हम सकते के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए, यहाँ से इदगाम वाले मबाहिस तकरीबन मुकम्मल हो गए हैं। कुछ बातें भी रहती हैं, वो इंशाल्लाह इस सकते के बाद वाले सबक के अंदर आ जाएंगी। बाकी इस सबक के अंदर सकते के बारे में हज़रत कुछ अहकाम व मसाइल बयान फरमा रहे हैं, लेकिन मैं मुनासिब समझता हूँ कि इबादत हल करने से पहले जो सकता है इसके बारे में हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं। देखिए, सबसे पहली बात तो यहाँ पे ये है कि सकता कहते किसे हैं। देखिए, सकता कहते हैं तिलावत करते हुए किसी कलमा पर बगैर सांस लिए थोड़ी देर के लिए आवाज़ को रोककर उसी सांस से आगे पढ़ना, ये सकता कहलाता है। और ये जो सकता है, इस सकते को सकता मानवी कहते हैं और ये वक़फ़ के हुक्म के अंदर होता है। तो सकता मानवी साहब यहाँ पे ये भी समझ लेंगे, सकते की दो किस्में होती हैं। एक होता है सकता मानवी, दूसरा होता है सकता लफ्ज़ी। अब सकता मानवी क्या होता है? वो मवाक़े जिसमें इन्फिसाल मानवी होता है, मतलब दो कलिमात होते हैं और माना के एतबार से दोनों के अंदर जुदाईगी होती है। तो ऐसे दो कलिमात के दरमियान जो सकता किया जाता है, इस सकते को सकता मानवी कहा जाता है। जैसा कि मिसालें इंशाल्लाह आगे आ रही हैं, 4 मिसालें हज़रत ने जिक्र की हैं, एक एक करके हम इंशाल्लाह सारों को ही समझेंगे। दूसरा होता है सकता लफ्ज़ी। सकता लफ्ज़ी वो होता है जो हमज़ा को साफ और तहकीक से अदा करने के लिए जो सकता किया जाता है, इसको सकता लफ्ज़ी कहा जाता है। मिसाल के तौर पर क़द अफ़लह। अब ये देखें, काफ दाल ज़बर कद, इसके बाद जो आगे हमज़ा है, इसको साफ और तहकीक से अदा करने के लिए जो दाल पर थोड़ा सा हमने आवाज़ को, सांस को रोका है, इसको जो है सकता लफ्ज़ी कहा जाता है। और ये जो सकता लफ्ज़ी है, इमाम हमज़ा कुफ़ी रहमतुल्लाह ताला की रवायत के अंदर ये कसरत के साथ वारिद होता है, मगर इमाम हफ्स रहमतुल्लाह ताला की रवायत में बतरीके जज़री ये तो जायज़ है सकता लफ्ज़ी, लेकिन बतरीके शातवी ये सकता लफ्ज़ी जायज़ नहीं है। और मुसन्निफ़ रहमतुल्लाह ताला ने रवायत हफ्स में 4 मवाक़े बयान किए हैं जहाँ पर सकता किया जाएगा। वो 4 मवाक़े कौन से हैं उनको देख लें। फरमा रहे हैं कि इवजन कय्यिमा सूरह कहफ में, और इसी तरीके से मन राकिन सूरह क़ियामा में, और बल राना सूरह मुतफ़्फ़िफ़ीन में इजहार होगा सकता की वजह से। और एक जगह हफ्स की रवायत में और भी सकता है, यानी मिम्मर कदीना हादा सूरह यासीन में। ये 4 मवाक़े हैं जो कि हज़रत ने जिक्र किए हैं। उनमें से पहला है इवजन कय्यिमा, दूसरा है मन राकिन, और तीसरा है बल राना, और इसी तरीके से चौथा हज़रत ने जिक्र किया मिम्मर कदीना हादा, यहाँ पे मर कदीना पे। ये 4 मवाक़े हैं। अच्छा, इसमें जो है ना, जो चीज़ समझने की है वो ये है कि जब आपने सकता करना है, और जैसे पहले मकाम है ना इवजन, जब हम इसको सकता करेंगे तो एक तो ये है कि हमने तनवीनी पढ़ी, बाकी तफसील इंशाल्लाह आगे चल के आ रही है। मैं यहाँ पे आपको सकता करने का तरीका बता देता हूँ, आपने सकता कैसे करना है। बाकी जो आगे हज़रत ने खुद ही जिक्र की है, तो इसलिए इसको बताने की ज़रूरत नहीं है। इसमें जब आप सकता करेंगे ना, तो आप इसने पढ़ना है, आपने इसको इस तरीके से पढ़ना है, इवजा कय्यिमा, इस तरीके से। या फिर ये जो कय्यिमा है ना, इसको आप कय्यिमा वक़फ़ करेंगे तो कय्यिमा पढ़ेंगे, वक़फ़ आप नहीं करते हैं तो आप इसको कय्यिमन पढ़ेंगे। सकता आपने करना इवजा पे, तो इवजन है ना, तो जब सकता करेंगे तो इवजा पढ़ेंगे। मतलब ये कि आपने आवाज़ को रोकना है और सांस नहीं तोड़ना है, उसी सांस से ही आपने कय्यिमा को पढ़ना है। तो ये तरीका मैं दोबारा दोहरा देता हूँ ताकि बात समझनी आसान हो जाए। इवजा कय्यिमा। और इसी तरीके से दूसरा देखें सूरह क़ियामा में, जैसा कि मन रोक, तो देखें मैंने यहाँ पे मन पे मैं रुका हूँ, लेकिन मैंने यहाँ पे अपना जो सांस है वो नहीं तोड़ा है, और उसी सांस से ही मैंने आगे रॉ को अदा किया है। तो यहाँ पे मैंने सकता किया। तीसरा देखें, यहाँ पे बल पे आप सकता करें, बल रौना, इस तरीके से। तो सांस नहीं आपने तोड़ना है, थोड़ा सा आपने यहाँ पे स्टॉप करना है। और इसी तरीके से एक और जो हफ्स की रिवायत में है वो है, जैसा कि यहाँ पे सूरह यासीन के अंदर आता है, मिम्मर कदीना हादा, मरकदीना भी आप सकता करेंगे, उसके बाद फिर आगे हादा पढ़ेंगे। उसके बाद आप आगे देखें, हज़रत फरमा रहे हैं कि चूंकि सकता एक लिहाज से हुक्म वक़फ़ का रखता है, इसी वजह से इवजन की तनवीन को अलिफ से बदल दिया जाएगा। देखिए ज़रा, तो ये जो सकता है इसकी मुशाबत होती है वक़फ़ के साथ। देखें, जो वक़फ़ है, वक़फ़ के अंदर एक तो आवाज़ भी बंद हो जाती है और इसी तरीके से सांस भी टूट जाता है, नई सांस से आगाज़ किया जाता है। लेकिन जो सकता है, सकते में आप आवाज़ तो बंद करते हैं, सांस नहीं तोड़ते हैं।
تو اس وجہ سے یہ مشابہت تو رکھتا ہے وقف کے ساتھ، لیکن یہ مکمل وقف نہیں ہے۔ اگر تو آپ سانس بھی ختم کر دیں اور نئے سانس سے آپ پڑھیں اور آواز بھی آپ کی رک جائے تو پھر یہ سکتہ نہیں ہوگا بلکہ یہ وقف ہوگا۔ تو فرما رہے ہیں کہ سکتہ جو ہے اس کی مشابہت ہوتی ہے کس کے ساتھ؟ وقف کے ساتھ۔ یہی فرمایا سکتہ ایک لحاظ سے حکم وقف کا رکھتے ہیں، یعنی اس میں وقف والا حکم پایا جاتا ہے۔ تو اسی وجہ سے جب ہم ایوجن پہ جب آپ سکتہ کریں گے تو دیکھیں اگر آپ یہاں پہ وقف کرتے تو پھر ظاہر بات ہے جب تنوین دو زبر ہوں تو جب وقف کیا جاتا ہے تو الف پڑھا جاتا ہے، تو چونکہ یہ بھی ایک لحاظ سے وقف ہی ہے تو لہذا جب آپ اس پہ سکتہ کریں گے تو آپ سکتے میں اس کو الف ہی پڑھیں گے اور آپ اس کو پڑھیں گے عوجا قیما، اس طریقے سے۔ اور حفص کی روایت میں ترک سکتہ بھی ان مواضع میں ثابت ہے۔ اچھا اب یہ جو 4 مواقع ہیں نا، اس میں تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ سکتہ جو آپ نے جب کرنا ہے تو آپ نے اس کو الف سے پڑھنا ہے۔ اب جو حفص کی روایت ہے اس میں یہ جو چاروں کے چاروں مواقع ہیں ان میں اصل میں 2 روایتیں ہیں، ایک روایت ہے بطریق جزری اور ایک روایت ہے بطریق شاطبی۔ جو بطریق شاطبی والی روایت ہے اس کے اندر تو سکتہ کرنا ہی واجب ہے، اس کے اندر آپ سکتے کو ترک نہیں کر سکتے ہیں اور ان چاروں مقامات میں سکتہ کرنا یہ لازم اور ضروری ہے۔ لیکن جو دوسری روایت ہے علامہ جزری رحمہ اللہ تعالیٰ سے جو منقول ہے روایت حفص میں، اس میں آپ کو اختیار ہے، چاہے تو آپ سکتہ کریں چاہے آپ سکتہ نہ کریں۔ سکتہ کریں وہ طریقہ میں نے آپ کو بتا دی ہے، اور اگر آپ سکتہ نہیں کریں گے تو پھر اس میں کیا کریں گے؟ عوجا قیما۔ تو اب یہاں پہ اخفا ہوگا کیونکہ تنوین ہے اور تنوین کے بعد حروف اخفا میں سے کاف آ گیا ہے۔ اور اسی طریقے سے جو یہ والی 2 مثالیں ہیں من راکن ہے نا، تو جب آپ اس میں ترک سکتہ کریں گے تو آپ اس کو مر پڑھیں گے، مر راکن، اس طریقے سے۔ کیوں؟ کیونکہ نون ساکن کے بعد آگے را آ گیا ہے اور آپ کو معلوم ہے کہ نون ساکن کے بعد اگر را آ جائے تو پھر اس کے اندر ادغام یہ ہوتا ہے، اور ادغام بھی کیا ہوتا ہے؟ بغیر تنوین کے ہوتا ہے، بغیر غننے کے ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے یہاں پر بھی ایسے ہی ہوگا بررونا، اسی طریقے سے یہاں پر بھی ممر قدینا۔ تو خلاصہ کلام یہاں پر یہ ہے کہ یہ جو ایک مثال ہے اس کے علاوہ باقی جو تینوں مثالیں ہیں مر راکن، بر رانا اور ممر قدینا، چونکہ یہاں پر ادغام ہوتا ہے تو اسی وجہ سے حضرت نے یہ جو سکتہ ہے اس کو ادغام والی بحث کے اندر ذکر کیا ہے، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ ادغام والی فصل چل رہی ہے۔ لیکن بہتر یہ تھا کہ یہ چونکہ وقف کا حکم رکھتا ہے تو اس کو وقف والی بحث میں ذکر کیا جانا چاہیے تھا۔ تو یہی فرما رہے ہیں کہ حفص کی روایت میں ترک سکتہ بھی ان مواضع میں ثابت ہے، تو اس وقت موضع اول میں اخفا ہوگا اور ثانیین میں ادغام ہوگا۔ موضع اول کون سا ہے؟ وہ یہ والا ہے۔ یہاں پہ چونکہ تنوین کے بعد آگے کاف آ گیا حروف اخفا میں سے، تو لہذا آپ یہاں پہ اخفا کریں گے، یعنی تنوین کو چھپائیں گے، ساتھ تھوڑا سا غنہ کریں گے۔ اور جو باقی جو مثالیں ہیں ان مثالوں کے اندر آپ کیا کریں گے؟ ایک ان میں سے یہ مر راکن ہے اور دوسرا بر رانا ہے، یہ 2 مثالوں کے اندر ادغام کریں گے۔ تو یہی وجہ ہے کہ چونکہ اس کے اندر ادغام کیا جا رہا ہے تو اس کو ادغام والی فصل کے اندر ذکر کیا ہے۔ دیکھیں اس کے بعد جو اگلا فائدہ ہے، حضرت فرما رہے ہیں کہ مشدد حرفوں میں دیر 2 حرف کی ہوتی ہے، یعنی جو حرف مشدد ہو، جیسے کہ ابا، یہ اسی طریقے سے قرآن مجید میں آتا ہے نا تبت۔ تو دیکھیں جب مشدد حرف ہو اگر آپ اس کو مخفف پڑھیں گے، جیسے کہ تبت ہے، اگر آپ اس کو پڑھیں گے تبت تو پھر یہ لحن جلی ہے، اس سے بچنا یہ بہت ضروری ہے۔ تو جو مشدد حرف ہو اس کو آپ نے 2 مرتبہ پڑھنا ہوتا ہے، ایک مرتبہ آپ نے اس کو پڑھنا ہوتا ہے ساکن، جیسے کہ یہ مثال دیکھ لیں تبت، اور دوسرا آپ نے پڑھنا ہوتا ہے اس کو متحرک۔ تو یہ فرمایا کہ جو مشدد حرف ہے اس کو آپ نے 2 مرتبہ پڑھنا ہوتا ہے، تو اس کے اندر جو دیر کی جاتی ہے وہ اتنی ہی دیر کی جاتی ہے کہ جتنی دیر کے اندر 2 حرف یہ ادا ہو سکتے ہیں۔ میں مثال میں آپ کے سامنے پڑھ کے سنا دی ہے، جیسے کہ تبت، البتہ اگر غنہ اگر ہو رہا ہے تو پھر جو دیر ہوگی وہ اس سے زیادہ ہوگی، جیسے کہ یہ مثال دیکھیں ممر قدینا، تو اب یہاں پہ دیکھیں جو دیر ہے وہ میں دیر زیادہ کر رہا ہوں بنسبت تبت کے، یہ اسی طریقے سے اور بھی کافی زیادہ اس کی مثالیں مل جاتی ہیں۔